बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आदिल। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, आज की वीडियो में हमारा मौजू है, क्या अर्तुगरुल गाजी मुसलमान थे? सोशल मीडिया पर कुछ लोग ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि अर्तुगरुल गाजी और उनके कबीले के लोग तो मुसलमान ही नहीं थे। नाजरीन, इस हवाले से आज की वीडियो में आपको मुकम्मल तारीखी हवालों, इल्मी और अक्ली दलाइल के साथ बताया जाएगा। वीडियो मुकम्मल देखने के बाद आपके इल्म में इजाफा होगा और जो लोग ये कहते हैं कि अर्तुगरुल गाजी मुसलमान नहीं थे, आप उनको जवाब दे सकेंगे। नाजरीन, जो लोग ये कहते हैं कि अर्तुगरुल गाजी और उनके कबीले के लोग मुसलमान नहीं थे, वो तारीख में से दो दलीलें पेश करते हैं। उनकी पहली दलील तारीख की मारूफ किताब कैम्ब्रिज हिस्ट्री ऑफ टर्की में से है, जिसकी तदवीन में तुर्क और उस्मानी तारीख पर अथॉरिटी प्रोफेसर सुरैया फारूकी माविन मुदीर के तौर पर और उनके अलावा दीगर तुर्क मुअर्रिखीन भी शामिल थे। इसकी पहली जिल्द में अर्तुगरुल का नाम सिर्फ एक जगह सफ़ा नंबर 118 पर आया है। मुसन्निफ के नज़दीक अर्तुगरुल के बारे में हम कुछ नहीं जानते और उसकी मौजूदगी का पता उसके बेटे उस्मान के एक सिक्के से चलता है। दूसरी दलील, उर्दू में इस सिलसिले में सबसे ज्यादा मारूफ और पढ़ी जाने वाली किताब डॉक्टर मोहम्मद उज़ैर की 2 जिल्दों पर मुश्तमिल किताब दौलत उस्मानिया में से है। यह किताब मशहूर इल्मी इदारे दारुल मुसन्निफीन आजमगढ़ की शाये करदा है। इस तारीख का दिबाचा सैयद सुलेमान नदवी ने लिखा और इस किताब का मकसद मुसलमानाने हिंद को तुर्कों के कारनामों से रोशनास करवाना था। नाजरीन, इस किताब का हवाला देते हुए कहा जा रहा है कि इस किताब में डॉक्टर मोहम्मद उज़ैर इस बात को तस्लीम करते हैं कि अर्तुगरुल और उनके कबीले के लोग मुसलमान नहीं थे, बल्कि बुत परस्त थे। इस हवाले से हमने इस किताब का मुताला किया और देखा कि इस किताब में डॉक्टर मोहम्मद उज़ैर ने अर्तुगरुल और उनके कबीले के लोगों के मुतालिक क्या लिखा। नाज़रीन, तारीख की इस किताब में डॉक्टर मोहम्मद उज़ैर एक अंग्रेज मुअर्रिख की शहादतें पेश कर रहे हैं और सफ़ा नंबर 21 पर लिखते हैं, 1916 में मिस्टर हर्बर्ट गिनीज ने अपनी मुस्तनद तालीफ असासे सल्तनत उस्मानिया को शाये करके ये ताज़ा तहकीक पेश की कि सुगूत में बुदबाश इख्तियार करने के वक्त उस्मान और उसके कबीले के लोग बुत परस्त थे। 13वीं सदी ईसवी के इब्तदा में खुरासान और मावरा उन नहर के दूसरे इलाकों की जो कौमें एशियाई कूचक की सरहदों पर नमूदार हुई, उनके इस्लाम लाने का कोई सरीही जिक्र किसी तारीख में नहीं मिलता। उनसे पहले के तुर्क हमला आवर जब इस मुल्क में दाखिल हुए तो वो कई पुश्तों से अरबी इस्लाम के जेर असर रहते आए थे। चुनाचे आले सल्जोक भी मुसलमान ही थे, मगर बाद के आने वाले तुर्क जिनमें उस्मान पैदा हुआ, कुछ बहुत ज्यादा इस्लाम के जेर असर नहीं रहे। खुद उस्मानियों के मुअर्रिख नशरी के बयान से भी साफ इशारा मिलता है कि उस्मान का मोरस आला सुलेमान शाह और उसके साथी जो अपने वतन से निकल खड़े हुए थे और 50,000 घरानों पर मुश्तमिल थे, गैर मुस्लिम थे। वो कहता है कि इनमें से कुछ शामी तुर्कमानों के आबाओ अजदाद थे और बकिया उन तमाम खाना बदोश कौमों के जो रूम में इधर उधर फिरा करती थी और खुद नशरी के ज़माने में भी मौजूद थी। 12वीं सदी ईसवी और उसके बाद के सयाहों की बकसरत शहादतों से भी ये मालूम होता है कि ये कौमें बुत परस्त थीं। नाजरीन, ये एक अंग्रेज के दलाइल हैं, जबकि इसी किताब के सफ़ा नंबर 15 पर डॉक्टर मोहम्मद उज़ैर ने अर्तुगरुल के बारे में लिखा, सुल्तान अलाउद्दीन ने अर्तुगरुल को अपने मुक़द्दमतुल जेश का सिपा सालार मुकर्रर किया। हिलाल सुल्तान अलाउद्दीन के अलम का निशान था। अर्तुगरुल ने भी उसके नायब की हैसियत से इसी निशान को इख्तियार किया जो आज तक तुर्कों की अजमत का कौमी निशान है। 687 हिजरी बमुताबिक 1288 ईस्वी में
ارطغرل نے 90 سال کی عمر میں انتقال کیا اور سوغوت کے قریب دفن ہوا۔ سلطان علاء الدین کا ارطغرل کو اپنے مقدمۃ الجیش کا سپہ سالار مقرر کرنا اور اپنا ہلال ان کو عطا کرنا، ارطغرل کی وفات کے بعد ان کا دفن ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ ارطغرل مسلمان تھے۔ ناظرین، تاریخ عالم قبل از اسلام سے لے کر مغلیہ سلطنت کے آخری تاجدار بہادر شاہ ظفر تک ملت اسلامیہ کی 1300 سالہ مکمل تاریخ 2500 سے زائد صفحات پر مشتمل تاریخ ملت کی جلد سوم کے صفحہ نمبر 30 پر لکھا ہے: امیر ارطغرل سلطان علاء الدین کے بعد کی صحبت سے اپنا آبائی مذہب ترک کر کے اسلام کے آغوش میں ماں اپنے قبیلے کے آ گیا تھا، تو اس نے عثمان کو اور اپنے دوسرے لڑکوں کو مثل اہل اسلام کے طریقے پر تعلیم و تربیت دلوائی۔ عثمان خود شجاع اور بہادر تھا، اسلام کی تعلیم اور اسلامی فضا نے اس میں 4 چاند لگا دیے۔ ناظرین، تاریخ میں ایسی بے شمار دلیلیں ملتی ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ارطغرل غازی اور ان کے قبیلے کے لوگ مسلمان تھے۔ جیسے آپ کی شادی سلجوق سلطنت کی شہزادی حلیمہ سلطان سے ہوئی، جو کہ مسلمان سلطنت کی مسلمان شہزادی تھی۔ آپ کے والد کا نام سلیمان شاہ تھا، جو کہ عربی اور اسلامی نام ہے۔ سوغوت میں سن 1250 عیسوی کے لگ بھگ آپ نے اپنے نام کی مسجد تعمیر کروائی، جو نازیوں نے تباہ کر دی، اور سلطان عبد الحمید نے دوبارہ مرمت کروائی۔ ارطغرل کے ساتھ غازی عبد الرحمن کی قبر موجود ہے، جو کہ اس کا جانباز تھا۔ تو کیا مسلمان اور بت پرست اکٹھے پڑے ہیں؟ ارطغرل کا قبیلہ کائی تھا، جو کہ شاہ خوارزم کا چہیتا قبیلہ تھا، اور منگولوں کے ہاتھوں شاہ کی شہادت کے بعد ہجرت کر کے موجودہ ترکی آیا تھا۔ کیا پھر شاہ خوارزم بھی بت پرست تھا؟ ارطغرل کا سپہ سالار ترگت نورگل، جس نے 125 سال اسلام کے لیے جنگیں لڑی، کیا ایک بت پرست کا مسلمان سپہ سالار تھا، جس نے مسلمانوں کی خلافت کے لیے 100 سال جنگوں میں گزار دیے اور 125 سال کی عمر میں شہید ہوئے؟ ارطغرل اگر بت پرست تھا تو اس کی بیک وقت صلیبیوں اور منگولوں سے جنگیں کیوں ہوئیں؟ ارطغرل کے نام کے ساتھ غازی کا لفظ موجود ہے، اور غازی صرف اور صرف مسلمانوں کا جنگی نام ہے۔ ارطغرل نام بت پرستوں کا نہیں رکھا جاتا، بلکہ مسلمانوں کا ہوتا ہے، جیسے تغرل بیگ گزرے ہیں، اور ارطغرل غازی الب ارسلان جیسے ترک مسلمان فاتح سے تعلق بتاتا ہے کہ وہ مسلمان تھا۔ ناظرین، آپ کو ارطغرل پر بغیر ثبوت کے اعتراض کرنے والے وہی لوگ نظر آئیں گے جو راجہ داہر جیسے ملعون اور بت پرست کو شہید اہل بیت اور محمد بن قاسم کو مجاہد ماننے کے بجائے کچھ اور ہی سمجھتے ہیں، جو سلطان صلاح الدین ایوبی، سلطان شہاب الدین غوری اور سلطان محمود غزنوی جیسے بت شکن مجاہدوں کو ڈاکو، قزاق اور لٹیرے بولتے ہیں، کیونکہ 1400 سالہ تاریخ میں ان لبرلز نے کوئی مرد حر تو پیدا نہیں کیا، البتہ غدار در غدار بہت پیدا کیے اور کر بھی رہے ہیں۔ ناظرین، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل info@adil کو سبسکرائب کر کے ہماری یوٹیوب فیملی کا حصہ بن جائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔